अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारे 9th क्लास के पेपर स्टार्ट हो रहे हैं और बिल्कुल ही थोड़े से दिन रह गए, 10 दिन रह गए हैं। तो मैं आपको सूरत अनफाल जो 9th क्लास में है, कोर्स में सिलेबस में शामिल है, उसका मैं तर्जुमा आपको इस तरह करके दिखाऊंगी कि आपको एक दफ़ा भी सुनेंगे तो आपको कम से कम वो भूलेगा नहीं और आपका पेपर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो हम लोग इसको शुरू करते हैं। इसकी ये मदनी सूरत है, आयात 75 है और 10 रकू हैं इसमें से। तो शुरू करते हैं। लफ्ज़ी तर्जुमा करवाऊंगी जो आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यस्सलूनका अनिल अनफाली, यस्सलूनका ए नबी पूछते हैं तुमसे। यस्सलूना का मतलब सवाल करना, अनिल अनफाल गनीमत के बारे में, गनीमतों में के बारे में। अनफाल का मतलब गनीमत है। यस्सलूना का अनिल अनफाली, ए नबी पूछते हैं तुमसे गनीमतों के बारे में। कुलिल अनफालु लिल्लाहि वर रसूली, कुल कहो, अनफालु कुलिल अनफालु माले गनीमत, लिल्लाही अल्लाह व रसूली और रसूल का है। कहो माले गनीमत अल्लाह और रसूल का है। फत्तकुल्लाह, फत्तकु पस डरो तुम, फत्तकु का मतलब डरना है। फत्तकुल्लाह डरो अल्लाह से। व अस्लिहु, अस्लिहु और दुरुस्त करो। ज़ाता बैनिकुम, ज़ाता बैनिकुम आपस के ताल्लुकात को, ज़ाता बैनिकुम आपस के ताल्लुकात को। बस डरो तुम अल्लाह से और व अस्लिहु और दुरुस्त करो ज़ाता बैनिकुम आपस के ताल्लुकात को। व आतियु, व आतियु और अतात करो, व आतियु और अतात करो। व आतियुल्लाह अल्लाह की, व रसूलहु और रसूल की, अल्लाह और उसके रसूल की। इन कुंतुम मुमिनीन, इन कुंतुम मुमिनीन अगर तुम मोमिन हो। ये कलर्स इसलिए किए ताकि आपको आसानी हो जाए। इन्नमल मुमिनूना, इन्नमल मुमिनूना मोमिन तो दर हकीकत, अल्लाजीना वो लोग हैं, अल्लाजीना का मतलब है वही लोग हैं कि इज़ा इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु कि जब लिया जाता है, जब लिया जाता है अल्लाह का नाम। ज़ुकिरु का मतलब होता है जिक्र करना, कि जब जिक्र किया जाता है अल्लाह का, यानी अल्लाह का नाम लिया जाता है। इन्नमल मुमिनूना मोमिन तो दर हकीकत, अल्लाज़ीना वो लोग हैं, इज़ा ज़ुकिरु कि जब लिया जाता है, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु अल्लाह का नाम, वजिलत, वजिलत तो लरज जाते हैं। वजिलत का मतलब है लरज जाना, यानी कांप जाना, तो लरज जाते हैं। कुलूबुहुम, कुलूब का मतलब दिल है, तो लरज जाते हैं उनके दिल। व इज़ा तुलियत, व इज़ा तुलियत और जब तुलियत पढ़ी जाती हैं। तुलियत का मतलब है तिलावत करना, आयात को तिलावत करना। व इज़ा तुलियत और जब पढ़ी जाती हैं, अलैहिम उनके सामने, आयातुहु, आयातुहु अल्लाह की आयात, जब पढ़ी जाती हैं उनके सामने अल्लाह की आयात। ज़ादतहुम, ज़ादतहुम, ज़ादतहुम तो बढ़ा देती हैं वो आयात, ज़ादतहुम बढ़ा देती हैं वो आयात। ईमानन, ईमान का मतलब है उनका ईमान, ईमानन उनका ईमान। व अला रब्बिहिम और अपने रब पर, यतवक्कलून और अपने रब पर भरोसा रखते हैं। तो बढ़ा देती हैं वो आयात उनका ईमान और अपने रब पर भरोसा, और अपने रब पर भरोसा रखते हैं। ये आयत का तर्जुमा आपको सुना देती हूँ। इन्नमल मुमिनूना मोमिन तो दर हकीकत वही लोग हैं, इज़ा ज़ुकिरल्लाहु कि जब लिया जाता है अल्लाह का नाम, तो वजिलत तो लरज जाते हैं उनके दिल। कुलूबुहुम, व इज़ा तुलियत और जब तिलावत की जाती है और पढ़ी जाती हैं उनके सामने अल्लाह की आयात। ज़ादतहुम तो बढ़ा देती हैं, ईमानन तो बढ़ा देती हैं वो आयात ईमान।
ان کا ایمان، وعلی ربہم یتوکلون اور اپنے رب پر بھروسہ رکھتے ہیں، الذین اور وہ جو یقیمون کا مطلب ہے قائم کرتے ہیں، یقیمون قائم کرتے ہیں، صلاۃ نماز، ومما اور اس رزق میں سے، ومما رزقناہم اور اس رزق میں سے جو ہم نے انہیں دیا ہے، ومما رزقناہم ينفقون کا مطلب ہے خرچ کرتے ہیں، اور وہ جو قائم کرتے ہیں نماز اور اس رزق میں سے جو ہم نے ان کو دیا ہے خرچ کرتے ہیں۔ بہت ہی آسان ہے کہ یقیمون قائم کرتے ہیں صلاۃ نماز، ومما رزقناہم اور ہم وہ رزق جو ہم نے ان کو دیا ہے اس میں سے ينفقون خرچ کرتے ہیں۔ اگلی آیت کرتے ہیں، اولئک یہی لوگ ہیں، ہم المؤمنون جو مومن ہیں، یہی لوگ ہیں جو مومن ہیں، حقاً سچے، حقاً کا مطلب حق کے ساتھ سچے، لہم درجات ان کے لیے درجات بڑے درجے ہیں، عند ربہم ان کے رب کے پاس بڑے درجے ہیں، ومغفرۃ اور بخشش ہے، ورزق کریم اور بہترین رزق ہے، کما اخرجکا جیسا کہ کما اخرجکا ربکا، اخرجہ کا مطلب ہے نکالا تم کو، کما جیسا کہ اخرجکا نکالا تم کو، ربکا تمہارے رب نے، من بیتی کا تمہارے گھر سے، بیتی کا مطلب ہوتا ہے گھر، من بیتی کا بالحق کی تمہارے گھر سے حق کے ساتھ، وَإِنَّ فَرِيقًا جبکہ اس وقت ایک گروہ، وَإِنَّ فَرِيقًا جبکہ اس وقت ایک گروہ، من المؤمنین مومنوں میں سے، لَكَارِهُونَ اس نکلنے کو ناپسند کرتا تھا، یعنی کراہت رکھتا تھا، کارہون کا مطلب ہوتا ہے کراہت رکھنا، ناپسند کرنا، تو ان میں سے ایک مومنوں میں سے اس نکلنے کو ایک گروہ ناپسند کرتا تھا۔ یہ آیات ہماری ہو گئی ہیں 5۔ یجادلونک فی الحق، یجادلونک جھگڑا کر رہے تھے وہ لوگ تم سے، یجادلونک کا مطلب جھگڑا کرنا ہے، فی الحق کی اس حق کے معاملے میں، یجادلونک جھگڑا کر رہے تھے وہ لوگ تم سے، فی الحق کی اس حق کے معاملے میں، بعد ما تبینا، بعد اس کے بعد بھی، تبینا کہ کھل کر سامنے آ چکا تھا وہ حق، تبینا کھل کے، تبینا کھل کر سامنے آ چکا تھا وہ حق، کا انما اور ان کا یہ حال تھا کہ گویا، کا انما گویا، یساکونا کا مطلب ہے وہ ہانکے جا رہے ہیں، ان کا حال یہ ہے کہ گویا وہ ہانکے جا رہے ہیں، یساکونا ہانکے جانا، الگ سے بھی یہ لفظ آئے تو آپ کو ترجمہ آتا ہوگا، ہانکے جانا، دھکیلنا، یعنی کہ ہانکے جانا، الالموتی موت کی طرف، وہم آنکھوں دیکھتے، یعنی ان کا یہ حال تھا کہ گویا وہ ہانکے جا رہے تھے، الالموتی موت کی طرف، وہم ینظرون آنکھوں دیکھتے، آنکھوں سے دیکھتے، آنکھوں دیکھتے وہ موت کی طرف ہانکے جا رہے تھے، ینظرون یہ لکھا، وَإِذْ اور یاد کرو جب، یعدکم اللہ، یعدو کا مطلب ہے وعدہ کر رہا تھا تم سے اللہ، یعدکم اللہ وعدہ کر رہا تھا تم سے اللہ، احدن ایک کا،
ताइफतैनी, दो ग्रोहों में से, ताइफतैनी दो ग्रोहों में से, अन्नहा, अन्नहा कि वो, अन्नहा कि वो, लकुम व तवद्दूना कि वो तुम्हें मिल जाएगा, तवद्दूना, तवद्दूना लकुम कि वो तुम्हें मिल जाएगा, व तवद्दूना और तुम ये चाहते थे, तवद्दूना का मतलब है तुम ये चाहते थे, अन्ना, अन्ना के कमजोर गरोह, अन्ना के कमजोर गरोह, गैरा जाति शौकती के कमजोर गरोह मिल जाए तुम्हें, जाति शौकती, जाति शौक, गैरा, गैरा जाति के कमजोर गरोह, जाति शौकती मिल जाए तुम्हें, तकूनु मिल जाए, लकुम तुम्हें। इस लाइन का मैं दोबारा से कर देती हूँ, अन्ना, अन्ना के गैरा जाती, गैरा जाती कमजोर गरोह, जाति शौकती के कमजोर गरोह, तकूनु का मतलब है मिल जाए, लकुम तुम्हें, व युरीदुल्लाहु, व युरीदुल्लाहु, ये इधर, व युरीदुल्लाहु, व युरीदुल्लाहु और इरादा था अल्लाह का, अन युहिक्का, अन युहिक्का ये के, युहिक्का साबित कर दिखाए, युहिक्कल हक का हक को, बिकलिमाती ही अपने इरशादात से, व यक्ता, यक्ता का मतलब होता है काटना, और यक्ता और काट दे, दाबिरा, दाबिरा और काट दे जड़ से, दाबिरल काफिरीन काफिरों की, के जड़ काट दे, यानी अपने इरशादात से और काट दे जड़ काफिरों की, बिकलिमाती व यक्ता दाबिरल काफिरीन और अपने इरशादात से और काट दे जड़ काफिरों की। ये मैं कर देती हूँ, वह युरीदु और इरादा था, युरीदुल्लाहु और इरादा था अल्लाह का, अन ये के युहिक का साबित कर दिखाए, साबित कर दिखाए, युहिकल हक का हक को, बिकलिमाती ही अपने इरशादात से, व यक्ता व यक्ता और काट दे, दाबिरा जड़, काफिरीन काफिरों की। अगली आयत है, ये आयत हो गई है हमारी 7 हो गई है। अब ये 8वीं आयत, ली युहिक्कल हक्का ताकि सच को सच, ली युहिक्कल हक्का ताकि सच को सच, व युबतिलल बातिला और झूठ को झूठ कर दे, ताकि सच को सच और झूठ को झूठ कर दे, वलाओ ख्वा, वलाओ ये इधर है, ये किताब थोड़ी सी, लियुहिक्कल हक्का व युबतिला और हक को हक और ताकि सच को सच और झूठ को झूठ कर दे, वलाउ करिहल मुजरिमून ख्वा नागवार गुजरे ये बात मुजरिमों को, ख्वा नागवार गुजरे, करिहल मुजरिमून वलाउ ख्वा करिहा कराहत यानी खाएं, बुरी लगे, नागवार गुजरे ये बात मुजरिमून मुजरिमों को। इस तस्तगी सूना, इज जब, तस्तगी सूना तुम फरियाद कर रहे थे, तस्तगी सूना तुम फरियाद कर रहे थे, तस्तगी सूना का मतलब फरियाद करना है, रब्बकुम अपने रब से, फस्तजाबा, फस्तजाबा तो उसने तुम्हारी फरियाद सुन ली, फस्तजाबा लकुम तो उसने तुम्हारी फरियाद सुन ली और फरमाया, अन्नी, अन्नी, अन्नी बेशक मैं, मुमिद्दुकुम मदद करूंगा तुम्हें, बि अल्फिन 1000, बि अल्फिन का मतलब 1000, मिनल मलाइकती फरिश्तों से, बि अल्फी मिनल मलाइकती 1000 फरिश्तों से, मुर्दिफीन, मुर्दिफीन जो एक दूसरे के पीछे लगातार आते जाएंगे, मुर्दिफीन का मतलब है एक
جو ایک دوسرے کے پیچھے لگاتار آتے جائیں گے. وما جعلہ اللہ، وما جعلہ اللہ، وما اور نہیں، جعلہ بتائی تھی یہ بات، وما کا مطلب اور نہیں، جعلہ نہیں بتائی تھی یہ بات، جعلہ نہیں بتائی تھی یہ بات، جعلہ اللہ اللہ نے، اللہ کا مطلب مگر، اللہ مگر، اللہ بشرا، اللہ بشرا اس لیے کہ خوشخبری ہو تمہارے لیے، ولی تطمئن اور تاکہ مطمئن ہو جائیں، تطمئن تاکہ مطمئن ہو جائیں، بہی قلوبکم، بہی کا مطلب ہے اس سے، بہی اس سے، قلوبکم تمہارے دل، ومن نصر کوئی مدد اس سے تمہارے دل، اور نہیں آتی ہے کوئی مدد، ومن نصر، ومن کا مطلب ہے اور نہیں آتی ہے، نصر کا مطلب کوئی مدد، اللہ مگر، من عند اللہ اللہ کی طرف سے، اندہ یعنی طرف، اللہ من عند اللہ اللہ کی طرف سے، من کا مطلب سے، عند اللہ اللہ کی طرف سے، ان اللہ بے شک، یقیناً بے شک، یقیناً ان اللہ بے شک، یقیناً اللہ عزیز حکیم، عزیز زبردست ہے، عزیز کا مطلب زبردست ہے، حکیم اور حکمت والا ہے، یقیناً اللہ زبردست ہے اور حکمت والا ہے. یہ ایک رکوع ہمارا کمپلیٹ ہو گیا. اس کے بعد اس کی ایکسرسائز بھی ہے. ایکسرسائز میں آپ یہ جو ہے اس کے الگ سے جو ترجمہ ہم کر سکتے ہیں جو لفظ ہیں. تو رکوع کی اگر جو آپ کو سمجھ آئی ہے تو آپ پلیز کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو اگر کوئی کنفیوژن ہے تو بتائیے گا. تو بیسٹ آف لک. تھینک یو. اللہ حافظ. اچھا یہ میننگز بھی میں آپ کو کرا دیتی ہوں. انفال کا مطلب مال غنیمت. اصلحوا ذات بینکم اپنے آپس کے تعلقات درست کرو. اصلحوا ذات بینکم اپنے آپس کے تعلقات درست کرو. وجلت ڈرتے ہیں، ڈر جاتے ہیں، لرز جاتے ہیں. یہ تین لفظ تھے نا. ڈر جاتے ہیں. وجلت اس میں لکھا ہوا ہے ڈرتے ہیں، ڈر جاتے ہیں. کارخون ناگواری محسوس کرنے والے. کارخون کراہت آنا، ناگواری محسوس کرنے والے. یساقون وہ ہانکے جاتے ہیں. احدا ایک. دابرہ جڑ، دابر جڑ، دابرہ جڑ. تستغیثون تم فریاد کرتے ہو. مردفینا لگاتار آنے والے، لگاتار. یہ آخری آیت میں ہم نے ابھی پڑھا ہے. غیر ذات الشوکتی، غیر ذات الشوکتی بغیر کانٹے کے، بغیر اسلحے اور قوت کے. غیر ذات الشوکتی بغیر اسلحے اور قوت کے. یہ اتنے ہی لفظ تھے اس میں اس رکوع کے. تو